स्टैंड अप फॉर द चैंपियंस। अंडर 19 एशिया कप में भारत को हराने के बाद हीरोज की वतन वापसी। कौम ने पलकें बिछा दी। पुरतपाक इस्तेकबाल के लिए शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर जश्न, ढोल की थाप पर भंगड़े। क्रिकेट लवर्स ने फूलों की पत्तियां निछावर की। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। लिटिल स्टार्स के साथ सेल्फियां बनाई। आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा। आसमान रंगों में नहा गया। फातेह टीम के लिए वीवीआईपी प्रोटोकॉल। डबल डेकर बस में सवार खिलाड़ियों ने ट्रॉफी उठाकर खुशी का इजहार किया। हीरोज को सख्त सिक्योरिटी और सैकड़ों गाड़ियों के काफिले में होटल पहुंचाया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज टीम से मुलाकात करेंगे। अंडर 19 एशिया कप का ताज शाहीनों के सर सज गया। फाइनल में भारतीय सूरमाओं को जिल्लत आमेज शिकस्त। 191 रन के बड़े मार्जिन से हरा दिया। 348 रन का पहाड़ जैसा हदफ। ताकुब में भारतीय बैटिंग लाइन रेजा। सूर्यवंशी के आउट होते ही दीवार जमीन बोस। अली रजा की रफ्तार ने इंडियन बैटिंग लाइन की धज्जियां उड़ा दी। 4 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा। मोहम्मद सयाम, अब्दुल सुबहान और हुजैफा एहसन ने 2-2 विकेटें हासिल की। एक पाकिस्तानी 11 भारतीयों पर भारी। अकेले समीर के 172, पूरी भारतीय टीम के 156 रन। मुल्तान के सुल्तान ने तनहा इंडियन टीम को पछाड़ दिया। समीर मिन्हास के लाठी चार्ज ने दिन में तारे दिखा दिए। भारत के खिलाफ फाइनल में तारीख साज इनिंग्स। 17 चौके, 9 फलक शगाफ छक्के, 113 गेंदों पर 172 रन जड़ दिए। यूथ वनडे फाइनल्स की तारीख में सबसे बड़ी इनफरादी इनिंग्स का रिकॉर्ड बना लिया। मैच के हीरो बन गए। इवेंट में 471 रन बनाने पर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट करार पाए। आबाई इलाके में जश्न, अहले खाना खुशी से निहाल। दोस्तों ने खूब भंगड़े डाले। फतेह के सजदे, आंखों में खुशी और चेहरों पर फख्र। भारत को धूल चटाने के बाद लिटिल स्टार्स का तारीखी जश्न। ग्रीन शर्ट्स का सब्ज हिलाली परचम के साथ ग्राउंड का फातिहाना चक्कर। एक दूसरे को कंधों पर उठाया। जज्बाती लम्हात, गूंजते कहके और यादगार मनाजिर। मद्दाहों के साथ तस्वीरें बनवाई। मोहब्बतें समेटी। दिल पाकिस्तान गुनगुनाया। सरबराह एसीसी मोहसिन नकवी ने फातेह कप्तान को ट्रॉफी दी। फरहान यूसुफ की मुनफरिद सेलिब्रेशन ने लम्हे को यादगार बना दिया। शानदार फतह मुबारक हो। वेल डन टीम पाकिस्तान। शाबाश समीर मिन्हास। सदर और वज़ीर आज़म की लिटिल स्टार्स को शाबाश। कहा टीम ने भारत को फाइनल में शिकस्त देकर तारीख रकम की। कौम को नौजवान खिलाड़ियों पर फख्र है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कामयाबी बेहतरीन हिकमत अमली और टीम वर्क का नतीजा करार दे दी। खिलाड़ियों के लिए 50-50 लाख रुपए इनाम का ऐलान। विफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की भी ग्रीन शर्ट्स को शाबाश। रिवायती हरीफ को इबरतनाक शिकस्त देने पर फैंस खुश। भारतीय मीडिया में सोख का समा। टीम पर कड़ी तनकीद। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के फ्यूचर स्टार्स के चर्चे। इरफान पठान को रडार पर रख लिया। कहाँ हो, संडे कैसा गुजरा? सारिफीन ने तीखा सवाल पूछ लिया। 2025 यूथ एशिया कप और 2017 चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल्स में मुमासलत। ग्रीन शर्ट्स ने दोनों बार 300 प्लस रन बनाए। दोनों बार रिवायती हरीफ को 150 से ज्यादा रन के मार्जिन से धूल चटाई। 8 साल पहले कप्तान सरफराज अहमद ने फ्रंट से लीड किया और अब फील्ड से बाहर बैठकर अहम तरीन किरदार अदा किया। पंजाब के कई शहरों में धुंध का राज। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन, M3 फैजपुर से दरखाना और M11 लाहौर से सियालकोट तक बंद। M5 मुल्तान से रोहड़ी तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। डस्का, लोधरा, बहावलपुर, रहीम यार खान और बदस्तूर फिजाई आलूदगी की लपेट में। लाहौर में तवील खुश्क साली के बाद बाराने रहमत। सुबह सवेरे मुख्तलिफ इलाकों में रिमझिम। इस्लामाबाद में भी बादल जमकर बरसे। एबटाबाद में वक्फे से बारिश। आजाद कश्मीर के पहाड़ों पर बर्फबारी के बाद हर सू हसीन नजारे। कराची में भी ठंडी हवाएं चल पड़ी। कम से कम दर्जा हरारत 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। पाकिस्तान या फितना अल खवारिज, किसी एक का इंतखाब कर लें। फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर ने अफगानिस्तान को वार्निंग दे दी। कहा हमसाया मुल्क से आने वाली तश्कीलों में 70% अफगान शामिल। तालिबान दहशत गर्दों के पुष्टपनाह हैं। क्या पाकिस्तान के बच्चों का खून नहीं बहाया जा रहा?
وہ مسلمان نہیں جس کے ہاتھ اور زبان سے کسی اور مسلمان کا نقصان ہو۔ ریاست کے علاوہ کوئی بھی جہاد کا حکم اور فتویٰ نہیں دے سکتا۔ قومی علماء مشائخ کانفرنس سے خطاب۔ سپہ سالار نے ملک کو درپیش چیلنجز، جنگی تیاریوں اور دنیا میں پاکستان کے ابھرتے ہوئے کردار پر تفصیلی گفتگو کی۔ بھارت کے خلاف جنگ میں اللہ کی مدد آئی، ہم نے دیکھی اور محسوس کی۔ اللہ نے قوت کے ساتھ جنگ کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا تاکہ دشمن پر ہیبت طاری ہو جائے۔ ریاست طیبہ اور پاکستان میں گہرا تعلق اور مماثلت ہے۔ اللہ نے اسلامی ممالک میں سے محافظ حرمین کا شرف پاکستان کو عطا کیا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا خطاب۔ قرآن کریم کی آیات کا حوالہ، اشعار بھی پڑھے۔ کہا قلم کی طاقت کو چھوڑنے والی قومیں زبوحالی کا شکار ہوں گی۔ پاک وطن کے دشمنوں پر زمین تنگ۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کے 2 آپریشنز۔ بھارتی سپانسرڈ 9 خوارج ہلاک۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں 4 اور بنو میں 5 دہشت گرد مارے گئے۔ اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ صدر آصف علی زرداری کی عراق کے نگران وزیر اعظم سے ملاقات۔ اقتصادی تعاون اور تجارتی حجم بڑھانے پر زور۔ تعلقات کے فروغ کے لیے وفد کے تبادلوں کو برقرار رکھنے پر اتفاق۔ بریسٹر گوہر کی ایک بار پھر مل بیٹھنے کی تجویز۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو رہا کیا جائے۔ ملاقاتوں پر پابندی فوری ختم کی جائے۔ نئے چیف الیکشن کمشنر کا تقرر اور عام انتخابات کروائے جائیں۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قومی کانفرنس کا اعلامیہ۔ پاکستان کو آج سیاسی میثاق کی ضرورت ہے۔ سیاست میں شدت پسندی اور تشدد کا راستہ نہیں اپنانا چاہیے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا مشورہ۔ رانا ثناء اللہ بولے، ہم نے مکالمے سے کبھی انکار نہیں کیا۔ دیکھا جائے کون سی جماعت بات چیت نہیں کرنا چاہتی۔ خواجہ رفیق کی برسی پر تقریب سے خطاب میں خواجہ سعد رفیق بولے، ہمیں سیاسی کشمکش سے نکلنا ہوگا۔ ہم پی ٹی آئی کو سمجھاتے تھے لیکن انہیں سمجھ نہیں آئی۔ انہیں سزاؤں پر دکھ ہوتا ہے۔ اتنا بڑا واقعہ جو ہماری مارکیٹ میں ہوا اور اداروں کی طرف سے کسی نے کوئی حال پرسی نہیں کی ہماری، مؤدبانہ اپیل کرتا ہوں کہ خدا را رینجرز کو آن بورڈ کیا جائے دوبارہ، تاکہ لوگوں کو استحکام ملے، لوگوں کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ کراچی میں بھتہ خوری کے بڑھتے واقعات۔ تاجروں کا پولیس پر عدم اعتماد۔ رینجرز کو آن بورڈ کرنے کا مطالبہ۔ آل سندھ کار ڈیلرز ایسوسی ایشن کے صدر عامر چودھری کہتے ہیں بھتہ خوری سے نمٹنے کے لیے رینجرز کو اختیارات دیے جائیں۔ تاجروں کی آواز بننے پر سما سے اظہار تشکر۔ کراچی کو دوبارہ برے وقت کی طرف نہیں جانے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے بھتہ خوری کا نوٹس لیا۔ تاجروں کو مسئلہ حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ قربانیوں کے بعد اب ٹارگٹ کلنگ ہے، نہ اغوا برائے تاوان کی وارداتیں۔ سنہرے مستقبل کے خواب موت کی وادی میں لے گئے۔ بیرون ملک جانے کے خواہش مند 2 پاکستانی نوجوان انسانی اسمگلرز کے ہتھے چڑھ گئے۔ لاشیں ایران ترکیہ بارڈر سے ملی۔ ایران میں پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو کے مطابق اموات شدید موسمی حالات کی وجہ سے ہوئیں۔ انسانی اسمگلرز نے انہیں ترکیہ کے بارڈر پر لا کر چھوڑ دیا۔ جثے خاکی جلد پاکستان منتقل کیے جائیں گے۔ اسرائیلی فوج کی صفاقیت۔ غزہ میں مزید 3 فلسطینی شہید۔ اسرائیل جنگ بندی نہیں، لڑائی چاہتا ہے۔ ثالث جارحیت رکوائیں، حماس کا مطالبہ۔ اسرائیلی سیکیورٹی کابینہ نے مغربی کنارے میں نئی 19 بستیوں کی منظوری دے دی۔ لبنان میں بھی صہیونی بمباری، 2 شہری شہید۔ روس یوکرین جنگ بندی کی کوششیں۔ فلوریڈا میں امریکی، یورپی اور یوکرینی وفود کی ملاقاتیں۔ صدر ٹرمپ کے خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف نے بات چیت کو تعمیری قرار دے دیا۔ ثقافت اور روایات سے محبت کا انوکھا انداز۔ گلگت بلتستان میں جشن میں فنگ کی تقریبات کا آغاز۔ خون جماتی سردی میں لوگوں نے مشالیں تھام لی۔ مقامی دھنوں پر رقص کر کے خوشی کا اظہار۔ اور لاہور میں برائیڈل ویک کا آخری روز۔ ریمپ پر حسیناؤں کا جھرمٹ اور فیشن کے جلوے۔ نامور ڈیزائنرز کی کلیکشنز چھا گئیں۔ ماڈلز نے دیدہ زیب ملبوسات پہن کر ریمپ پر واک کی۔ فیشن کا خوبصورت سفر یادگار انداز میں مکمل۔